अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सबको शाद व आबाद रखे। इस वीडियो में बात करेंगे ज़िना और उसके अज़ाब के बारे में। साथ ही आपको बताएंगे कि ज़िना करने से इंसान पर क्या क्या तबाहियाँ आती हैं, ज़िना करने का गुनाह माफ़ हो सकता है या नहीं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सवाब जारिया के लिए वीडियो को आगे लाजमी शेयर कीजिएगा। देखिए, ज़िना ये एक ऐसा लफ्ज़ है जिसको हर इंसान अच्छी तरह जानता है। ज़िना के माने और मफ़हूम से तकरीबन हर शख्स अच्छी तरह वाकिफ़ है। और ऐसा नहीं है कि ज़िना सिर्फ़ हमारे मज़हब इस्लाम में नाजायज़ व हराम करार दिया गया हो, बल्कि ज़िना दुनिया के तमाम मज़ाहिब में, दुनिया की तमाम कौमों के नज़दीक एक बदतरीन फ़ेल और बहुत बड़ा गुनाह है। बल्कि हमारे मज़हब इस्लाम में ज़िना को गुनाह कबीरा की कैटेगरी में रखा गया। इरशाद फरमाया कि ज़िना दुनिया और आखरत में हिलाकत का सबब है और जहन्नम में ले जाने वाला बदतरीन फ़ेल है। इसीलिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल कुरान अज़ीम में वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाता है, वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशतन व साअ सबीला। अल्लाह फरमाता है कि लोगो, तुम ज़िना के करीब भी ना जाओ, इसलिए कि वो खुली बेहयाई है और बहुत बुरा रास्ता है। आयत मुबारका में अगर आप गौर करेंगे तो देखेंगे कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फरमाने का मतलब ये है कि ज़िना में मुब्तला होना, ज़िना करना, ये तो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह फरमाता है वला तक़रबुज़्ज़िना, तुम ज़िना के करीब भी ना जाओ। यानी उन बातों से भी अपने आप को बचाओ जो तुम्हें ज़िना के करीब ले जाती हैं, तुम्हें ज़िना से करीब करती हैं, ज़िना में मुब्तला करती हैं। उन आदतों से, उन हरकतों से, उन बातों से भी अपने आप को बचाओ। अल्लाह अज़्ज़ा वजल कुरान अज़ीम में दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाता है, कुल लिल मोमिनीना यग़ुद्दु मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। अल्लाह फरमाता है कि ऐ महबूब, अपनी उम्मत के मर्दों से कह दीजिए कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें, अपनी नज़रों को नीचा रखा करें, और ये उनके लिए बहुत बेहतर है। क्यों? इसलिए कि इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा यस्नऊन, जो कुछ वो कर रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला को सब की खबर है। यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल उनकी हर नक़्ल व हरकत को जानता है, उनका उठना बैठना, खाना पीना, चलना फिरना, सोना जागना, दिन के आमाल, रात के आमाल, किससे मिलते हैं, किसके पास जाते हैं, किससे क्या बात करते हैं। इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा यस्नऊन, अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ जानता है। लिहाजा ज़िना बहुत बदतरीन फ़ेल है। कुरान व हदीस में इसकी सख्त मज़म्मत बयान फरमाई गई। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस पाक में इरशाद फरमाते हैं कि सातों ज़मीनें और आसमान उस शख्स पर लानत भेजते हैं जो ज़िना करता है। और हुजूर फरमाते हैं कल क़यामत के दिन उन लोगों की शर्मगाहों से बदबू फैलेगी, ताफ़ुन फैलेगा जो दुनिया में ज़िनाखोरी करते हैं, ज़िना में मुलव्विस और मुब्तला हो जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन अहले जहन्नम के सामने ज़िना करने वाले मर्द और ज़िना कराने वाली औरतों को ज़लील व रुस्वा फरमाएगा। अल्लाह अकबर कबीरा। आप अंदाज़ा लगाएं कि ज़िना कितना बदतरीन जुर्म है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि दुनिया में 3 गुनाह ऐसे हैं कि जिनके करते वक्त इंसान मोमिन नहीं रहता है। यानी ये 3 गुनाह ऐसे हैं कि अगर इंसान इनको कर ले या इनमें से कोई भी एक गुनाह कर ले तो उसके अंदर से ईमान निकल जाता है, ईमान ख़त्म हो जाता है। पूछा गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो 3 गुनाह कौन से हैं? तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहला गुनाह यानी चोर जब चोरी करता है तो उसके अंदर से ईमान निकल जाता है, ईमान जुदा हो जाता है चोरी करते वक्त। अब हुजूर ने इसको मुतलक़न इरशाद फरमाया, यानी चोरी चाहे बड़ी हो चाहे छोटी हो, चाहे 1 रुपये की हो या 1 लाख रुपए की हो, चाहे मालो दौलत की शक्ल में हो, साजो सामान की शक्ल में हो, बहरहाल चोरी चोरी है। हुजूर फरमाते हैं जब चोर चोरी करता है तो उसके अंदर से ईमान निकल जाता है। दूसरे गुनाह के बारे में हुजूर ने इरशाद फरमाया, जब शराबी शराब पीता है तो शराब पीते वक्त वो मोमिन नहीं रहता, उसके अंदर से ईमान निकल जाता है। इसी तरह मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब ज़िना करने वाला मर्द या ज़िना कराने वाली औरत ज़िना करते हैं तो उस वक्त भी वो मोमिन नहीं रहते, उनके अंदर से ईमान जुदा हो जाता है, ईमान निकल जाता है, वो ईमान से खाली हो जाते हैं। आप ज़रा गौर फरमाएं कि ये किस कदर महरूमी की बात है कि इन गुनाहों के वक्त इंसान मोमिन नहीं रहता, उसके अंदर से ईमान निकल जाता है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंजुमन सजी हुई है, सहाबा कराम तशरीफ़ फरमा हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ फरमा हैं। इतने में एक नौजवान आता है, वो हुजूर की बारगाह में अर्ज़ करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ज़िना करने की इजाज़त दीजिए, यानी मैं ज़िना करना चाहता हूँ।
صحابہ کرام کو یہ بات بڑی عجیب سی لگی۔ صحابہ کرام کو اس نوجوان سے اس طرح کی بات کی توقع نہیں تھی، اس لیے صحابہ کرام نے اس نوجوان کو ڈانٹ دیا، پیچھے ہٹا دیا۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان کو بلایا اور اپنے پاس بٹھا لیا، اور آپ نے پوچھا کہ تم زنا کیوں کرنا چاہتے ہو؟ تو اس نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے جذبات پر کنٹرول نہیں کر پا رہا ہوں، قابو نہیں کر پا رہا ہوں، اس لیے جنسی تسکین کے لیے زنا کرنا چاہتا ہوں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خوبصورتی کے ساتھ اس نوجوان کو سمجھایا۔ حضور نے فرمایا، کیا تم اس بات کو گوارا کرتے ہو کہ تمہاری ماں کے ساتھ زنا کیا جائے؟ اللہ اکبر۔ اس نے کہا، خدا کی قسم یا رسول اللہ، میں کبھی بھی اس بات کو گوارا نہیں کروں گا۔ پھر میرے آقا نے پوچھا، کیا تم اس بات کو گوارا کرو گے کہ تمہاری بہن کے ساتھ زنا کیا جائے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم میرا ضمیر کبھی بھی اس بات کو برداشت نہیں کرے گا کہ کوئی میری بہن کے ساتھ زنا کرے۔ پھر میرے آقا نے پوچھا، کیا تم اس بات کو گوارا کرو گے کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ زنا کیا جائے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں کبھی بھی اس بات کو گوارا نہیں کروں گا۔ پھر میرے آقا نے ایک لمبی حدیث پاک ہے، حضور نے پھوپھی کا نام لیا، خالہ کا نام لیا، اور فرمایا، کیا تم گوارا کرو گے اس بات کو کہ ان عورتوں میں سے کسی عورت کے ساتھ زنا کیا جائے؟ اس نے عرض کیا، اللہ کی قسم میرا ضمیر کبھی بھی اس بات پر راضی نہیں ہوگا، میں کبھی بھی اس بات کو گوارا نہیں کروں گا۔ پھر میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ پھر تم جس عورت کے ساتھ زنا کرنا چاہتے ہو یا زنا کرو گے، وہ عورت بھی کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بہن ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی پھوپھی ہوگی، کسی کی خالہ ہوگی۔ جب تم یہ بات گوارا اور برداشت نہیں کر سکتے تو دوسرا انسان یہ بات گوارا اور برداشت کیسے کر سکتا ہے؟ اللہ اکبر۔ ہمارے ایک استاذ تھے قاری نور عالم صاحب، شاید ان کا انتقال ہو گیا، اللہ عز و جل ان کو غریق رحمت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ وہ مجھ سے بڑی محبت فرماتے تھے۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ انہوں نے مجھے اور میرے ساتھیوں کو اپنے پاس بٹھایا اور چند نصیحتیں فرمانے لگے۔ نصیحت فرمانے کے دوران انہوں نے ارشاد فرمایا کہ بیٹے، زنا یہ ایک قرض ہوتا ہے، یعنی جب بندہ زنا کرتا ہے تو یہ ایک قرض ہوتا ہے، وہ زنا کا قرض لوٹ کر اس کی نسلوں میں ضرور آتا ہے، چاہے بیوی کی شکل میں آئے، چاہے بیٹی کی شکل میں آئے، چاہے بہن کی شکل میں آئے یا ماں کی شکل میں آئے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ کہ اگر آج تم کسی کی ماں، بیٹی، بہن کے ساتھ زنا کرو گے تو یہ قرض لوٹ کر تمہاری طرف، تمہاری نسلوں میں ضرور آئے گا۔ اور اس بات کو انہوں نے ایک مثال دے کر کے ارشاد فرمایا، فرماتے ہیں کہ اگر تم کسی کا باغ اجاڑنے کی کوشش کرو گے، کسی کے باغ میں ڈیلے مارو گے، اس کو اجاڑنے کی کوشش کرو گے، تو کل تمہارا باغ کوئی دوسرا اجاڑ جائے گا اور تمہیں اس کی خبر بھی نہیں ہوگی۔ لہذا زنا ایک قرض ہوتا ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صبح فجر کی نماز کے بعد صحابہ کرام کو جمع کیا اور آپ نے پوچھا، کیا تم میں سے رات میں کسی نے کوئی خواب دیکھا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کسی نے کوئی خواب نہیں دیکھا۔ حضور نے فرمایا، لیکن میں نے خواب دیکھا ہے۔ ایک لمبا خواب حضور نے اپنا بیان فرمایا، لیکن اس میں جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ، حضور فرماتے ہیں کہ میں رات سویا ہوا تھا، میرے پاس دو لوگ آئے اور میرا ہاتھ پکڑ کر زمین شام کی طرف لے گئے۔ وہاں میں نے دیکھا کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے اور ایک شخص کھڑا ہوا ہے۔ جو شخص کھڑا ہوا ہے اس کے ہاتھ میں ایک لوہے کا آنکڑا ہے، وہ لوہے کا آنکڑا بیٹھے ہوئے شخص کے جبڑوں میں داخل کرتا ہے اور اس طرح داخل کرتا ہے کہ جبڑوں کو چیرتا ہوا گدی تک لے جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور حضور فرماتے ہیں کہ یہ عمل برابر جاری ہے۔ پھر میرے آقا نے اور بھی کئی گناہ گاروں کے بارے میں ارشاد فرمایا۔ اس کے بعد حضور نے ارشاد فرمایا کہ پھر ہمیں ایک تنور کی طرف لے جایا گیا۔ تنور جسے ہم اپنی زبان میں تندور کہتے ہیں، جس میں شادی بیاہ کے موقع پر روٹیاں سیکی جاتی ہیں، روٹیاں بنائی جاتی ہیں۔ حضور فرماتے ہیں ایک تنور کی طرف مجھے لے جایا گیا، میں نے دیکھا کہ ایک بڑا سا تنور ہے، نیچے سے کشادہ ہے اور اوپر سے وہ جو ہے وہ اس کا دہانہ، اس کا منہ جو ہے وہ تنگ ہے۔ حضور فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ اس میں بڑی تیز و تند آگ روشن ہے، آگ جل رہی ہے، اور اس میں برہنہ مرد اور عورتیں ہیں، ننگے مرد اور ننگی عورتیں اس کے اندر موجود ہیں، آگ میں جل رہے ہیں۔ آگ کے شعلے بھڑکتے ہوئے جب تنور کے دہانے پر، اس کے منہ پر آتے ہیں تو آگ کے شعلوں کے ساتھ وہ ننگے مرد اور ننگی عورتیں جلتے ہوئے اس تنور کے دہانے پر آ جاتے ہیں۔ آگ جب پست ہوتی ہے تو وہ اندر چلے جاتے ہیں، اور یہی عمل جاری ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اپنے ساتھیوں سے کہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو مجھے بتایا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کی امت کے وہ مرد اور عورتیں ہیں جو دنیا میں زنا خوری کیا کرتے تھے، زنا کیا کرتے تھے۔ زنا خوری کرنے کی وجہ سے اللہ عز و جل کی طرف سے ان کو اتنا دردناک اور بھیانک عذاب دیا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو آپ غور فرمائیں کہ زنا کتنا بدترین جرم ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ زنا کرنے سے انسان کے چہرے کا رنگ و نور
ख़त्म हो जाता है, इंसान के घर में नहूसत पैदा हो जाती है, उसके रिस्क की बरकतें उठा ली जाती हैं। ज़िना करने से इंसान दुनिया और आखिरत में ज़लील व रुस्वा हो जाता है। लिहाजा खुदा के लिए आपको अल्लाह पाक ने मुसलमान बनाया है, अपने महबूब का उम्मती बनाया है, अपने महबूब की उम्मत में आपको पैदा फरमाया है। लिहाजा इस मकाम को समझें, इस मर्तबे को समझें। अल्लाह फरमाता है वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशतन व साअ सबीला, लोगो तुम ज़िना के करीब भी ना जाओ, यानी ज़िना से बचने की सख्त ताकीद फरमाई गई। लेकिन अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई बंदा या बंदी ज़िना कर ले, ज़िना का गुनाह उससे मुर्तकिब हो जाए, वो ज़िना कर बैठे, तो क्या ये गुनाह माफ़ हो सकता है या नहीं हो सकता? इसके बारे में हुक्म शरई क्या है? तो देखें, हर गुनाह की तौबा होती है। अगर वो गुनाह की तौबा सच्चे मन से, सच्चे दिल से, लगन के साथ अल्लाह की बारगाह में तौबा की जाए तो अल्लाह तबारक व तआला हर बड़ा से बड़ा गुनाह अपनी रहमत से माफ़ फरमा देता है। इसी तरह अगर सच्चे मन से, सच्ची लगन से ज़िना करने का ये जो गुनाह है, इसकी तौबा अगर अल्लाह की बारगाह में की जाती है तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल इसको माफ़ फरमा दे। लेकिन तौबा करने में 3 बातों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है। पहली चीज़ तो ये है कि जो गुनाह आपसे सरजद हो गया, जो गुनाह आपने कर लिया, उस गुनाह को आप मुकम्मल तौर पर छोड़ दें, मुकम्मल तौर पर उससे बाज आ जाएं। दूसरी चीज़ ये है कि उस गुनाह पर अल्लाह की बारगाह में नदामत व शर्मिंदगी का इजहार करें, अल्लाह की बारगाह में नादिम हों, शर्मिंदा हों कि या अल्लाह ये गुनाह मुझसे क्यों हो गया। और तीसरी चीज़ ये है कि आइंदा वो गुनाह ना करने का पुख्ता अज़्म मुसम्मम कर लें, मजबूत इरादा कर लें कि कभी भी ये गुनाह और इसके असबाब की तरफ भी मैं नहीं जाऊँगा, कभी भी ये गुनाह मैं नहीं करूँगा। जब ये तीनों शर्तें जमा हो जाती हैं तो वो सच्ची तौबा कहलाती है। अल्लाह की बारगाह में सच्चे मन से, सच्चे दिल से इन तीनों शर्तों के साथ अगर आप तौबा करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तबारक व तआला अल्लाह को बख्शने वाला और मेहरबान पाएंगे। यानी उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको माफ़ फरमा दे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ घंटी ज़रूर दबा लीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।